12 जंगों में गज़वात में हुजूर मदीने से बाहर तशरीफ ले गए। अपने मुसल्ले पे इस नाबीना सहाबी को हुजूर मदीने का इमाम बना के गए। नाबीना सहाबी को शौक लगा, बड़ा इश्तियाक था। नजर तो आया नहीं कि हुजूर की खिदमत में कौन बैठा है, और आके कहने लगा या रसूलल्लाह मुझे कुरान सिखाए। हुजूर की तवज्जो चूंकि चौधरियों की तरफ थी, उसने फिर अर्ज कर दिया या रसूलल्लाह मुझे कुरान सिखाओ। फिर तवज्जो नहीं फरमाई, और जब तीसरी मर्तबा कहा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशानी पर जरा बल पड़ गया कि ये मोहताज बाग नहीं आता, और ये इस वक्त ना आता तो अच्छा था। ये अमीर आदमी इस माजूर मोहताज के फटे पुराने कपड़े हैं, ये गरीब है, इसकी वजह से ये उठ कर ना चले जाएं, और मैं दीन की बात इनको समझाना चाहता हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में इतनी बात आई, और उधर आसमान से जिब्रील आ। यहां सिर्फ रिएक्शन नहीं, हक की बात होती है। इरशाद ग्रामी है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, उस वक्त तक आदमी ईमानदार कामिल नहीं बन सकता जब तक कि मैं उसके नज़दीक उसकी औलाद, उसका माल, उसके माँ बाप, दुनिया की हर शय से ज्यादा महबूब न बन जाऊं। इस हदीस शरीफ का मुस्ताक सही मायनों में यही हजरात बने। इन पर जो बीती उन्होंने खंदा पेशानी के साथ उसे सहा, और उस पर अजर सवाब की उम्मीद रखकर किसी पर एहसान नहीं जताया। कल ही मैं किताब सुन रहा था सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन के मुतल्लिक। जब एक चीज सामने आई तो हैरान हुआ। अब्दुल्लाह इब्न उम्म मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नाबीला सहाबी है मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में इतनी इज्जत और कदर है। 12 जंगों में गज़वात में हुजूर मदीने से बाहर तशरीफ ले गए। अपने मुसल्ले पे इस नाबीना सहाबी को हुजूर मदीने का इमाम बना के गए। और उनकी कदर मंजिलत की बहुत बड़ी वजह थी। मक्का मुकर्रमा में सरकार दो जहां हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ख्वाहिश में रहते थे, इस तमन्ना में रहते थे कि इन कुफ्फार को, रईसों को मैं अल्लाह का दीन समझाऊं, खुदावंद करीम जल्ल शानहू की तौहीद बारी ताला समझाऊं, और ये मान जाएं तो अच्छा है। बड़े बड़े मक्के के चौधरी हुजूर की खिदमत में बैठे थे। नाबीना सहाबी को शौक लगा, बड़ा इश्तियाक था। नजर तो आया नहीं कि हुजूर की खिदमत में कौन बैठा है, और आके कहने लगा या रसूलल्लाह मुझे कुरान सिखाए। आज का नाबीना तो भीख मांगने आता है ना, आज का माजूर और मोहताज भीख मांगने आता है, और ये नबी का सहाबी है, माजूर है, नबीना है, कुरान सीख ले आया। हुजूर की तवज्जो चूंकि चौधरियों की तरफ थी, उनको तबलीग जो फरमा रहे थे, और लालच अगर था तो सिर्फ ये था कि ये लोग दीन मतीन के साथी बन जाए, इस्लाम में शान शौकत बढ़ेगी, इस्लाम की अजमत बढ़ेगी। वरना हुजूर को किसी को क्या लालच था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसने फिर अर्ज कर दिया या रसूलल्लाह मुझे कुरान सिखाओ। फिर तवज्जो नहीं फरमाई, और जब तीसरी मर्तबा कहा तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेशानी पर जरा बल पड़ गया कि ये मोहताज बाग नहीं आता, और ये इस वक्त ना आता तो अच्छा था। ये अमीर आदमी इस माजूर मोहताज के फटे पुराने कपड़े हैं, ये गरीब है, इसकी वजह से ये उठ कर ना चले जाएं, और मैं दीन की बात इनको समझाना चाहता हूँ। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल में इतनी बात आई, और उधर आसमान से जिब्रील आ गए, और आवाज दी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अबसा वतवल्ला अन जाअहुल आमा, अबसा वतवल्ला
आपने तेवड़ी चढ़ाई, तुड़ शुरू हुए। एक गरीब नाबीना से, माजूर में ताज आदमी से जो दीन और मेरा कलाम सीखने आया, अब और मेरे महबूब, मैंने तो आपको गरीबों के लिए भेजा जिनको आप दीन समझाना चाहते हैं, जिनको आप दीन का अलंबरदार बनाना चाहते हैं, जिनको आप मेरे दीन का साथी बनाना चाहते हैं। अंजाउल आमा वमा युद्रीका लअल्लहु यज़्ज़क्का। मैं अगर चाहूंगा तो आपकी बात भी असर वाली साबित होगी, इनके मुअस्सर साबित होगी। मुझे अपनी किबरियाई की कसम, मैंने कुफर की मोहर इनके दिलों पे लगा रखी है। गया इमामुल अंबिया महबूबे किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तो दांत पड़ी, अल्लाह की तरफ से हिताब हुआ, ओ मेरे ताली तमली वाले, ओ मेरे ये नबी, ओ मेरे महबूब, आपको किसने कही यो बात पे अमीरों की तरफ दिल लगाओ, चौधरियों की तरफ तवज्जो करो, रईसों की तरफ तवज्जो करो। और अगर आपको हिदायत का फिक्र लगा हुआ है, वमा युद्रीका लअल्लहु यज़्ज़क्का, मुझे अपनी किबरियाई की कसम, मैं इन्हें ताक करने का इरादा हरगिज़ नहीं रखता। औ यल्तहु फतन फाहुज़ ज़िक्रा, इनके जिलों पे नसीहत वाली दात कब बैठेगी, जब मैं दांतने दूंगा। और मेरे नबी, अमीरों के पीछे ना लगो, रईसों के पीछे ना लगो, चौधरियों के पीछे ना लगो, और लोगों नबी को सुनाकर हमें क़यामत तक ही मुसलमानों को बताना है। बड़े बड़े के पीछे ना पड़ो, फरमादारों की इत्तिबा ना करो, जगीरदारों के पीछे ना लगो। वस्बीर नफ्सका मअल्लज़ीना यदऊना रब्बहुम बिलगदाती वलाकी। और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन लोगों में आपने आप को बिठाए रखे, आप तकरीर फरमा रहे, आप बैठे रहे, इन लोगों के साथ जुड़े रहे जिनके बदल पे कपड़े पूरे नहीं पर दिल में सुबह शाम मेरी याद करते हैं। फरमाया ये चादरी तो किसी के भी नहीं हुआ करते, ये सरमायादार तो किसी के नहीं हुआ करते, ये जगीरदार तो किसी के नहीं हुआ करते, इन्होंने तो बुरके सिलवाते रखे हुए होते हैं। जैसा आदमी देखा, जैसा मौका आया, वैसी रंगत का बुरका ओढ़ कर बाहर निकल गए। इनके अंदर इस्तिकलाल नहीं होता, ये मुस्तकिल मिजाज नहीं होते, इनके अंदर दीन धर्म की कोई सच्ची तक्की बात नहीं होती। ये तो मशरिक की हवा चली मगरिब को निकल गए, मगरिब की हवा चली मशरिक को निकल गए, इनकी कोई बात नहीं। फरमाया अल्लाह पाक में और मेरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन चौधरियों के मुकाबले में इस खटे पुराने कपड़े वाले नबी नाती मेरे यहाँ बड़ी कदर है। मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए। अब्दुल्ला इब्न उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबीना सहाबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत आलिया में हाजिर हुए। अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान हो जाएं, मैं मजबूर हूँ, मैं मोहताज हूँ, मैं नाबीना हूँ, भूखने लगती है, टकरे लगती हैं, मैं परेशान होता हूँ, क्या मुझे आप इजाजत देते हैं मैं घर में नमाज अदा कर लिया करूँ? रहमतुल आलमीन सैयदुल मुरसलीन वल आखिरीन हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात अक़दस ने माज़ूर में ताज कर इजाजत अता फरमा दी। हाँ अब्दुल्ला जाओ, तुम अपने घर में नमाज अदा कर सकते हो। अभी वो 10 कदम गए होंगे, 20 कदम हुजूर से कूद कर वापस आते होंगे। जिब्रील अमीन तशरीफ ले आए और आके पैगंबर के सामने अर्ज कर दिया, अल्लाह के पाक पैगंबर, जिनको आपने घर में नमाज की इजाजत दे दी, अल्लाह पाक फरमाते हैं, मुझे अपने जलाल की कसम, मुझे अपनी आबरू की कसम, मुझे अपनी इज्जत की कसम, आपने जिन लोगों को घर में नमाज की इजाजत दे दी है, मुझे अपनी किबरियाई की कसम, इन्हीं लोगों की वजह से मैं दूसरों की नमाज कबूल करता हूँ। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ صحابی کو بلوایا، راستے سے واپس بلایا اور فرمایا عبداللہ اذان سنتے ہو؟ عرض کیا ہاں یا رسول اللہ سنتا ہوں۔ فرمایا پھر تجھے مسجد میں آنا ہی پڑے گا۔ آج جو نمازوں میں غفلت ہے، جو ہم تساہل کرتے ہیں، وہ کسی سے مخفی اور چھپا ہوا نہیں ہے۔ صحابہ کرام نے تو معذوری اور محتاجی کے عالم میں بھی کبھی نماز میں ادھر ادھر پیسہ پس نہیں کیا اور کسی وقت بھی پیچھے نہ ہٹے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی نے عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسجد نبی کا مؤذن بنا رکھا تھا۔ خصوصاً رمضان المبارک میں شہری کی اذان بلال حبشی بیٹے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور فجر کی اذان عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبینا صحابی دیتے۔ علماء اکرام نے لکھا کہ بعض آدمی مقرر تھے جب بتایا کرتے تھے عبداللہ اذان پڑھے صبح صادق ہو گئی، فجر ہو گئی، اور بعض علماء نے لکھا نہیں پیغمبر کی دعا کا صدقہ تھا، پیغمبر کی دعا کی برکت تھی۔ عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فوراً پتہ چل جاتا تھا کہ صبح صادق ہو گئی۔ اندازہ لگاؤ حضور کا جانشین بنے، حضور کے مصلی کے کھڑے ہو کر امامت کرے، حضور کی مسجد میں اذان دے، اور نبی اگر تھوڑی سی ترک روئی فرمائے، تھوڑی سی اگر ناراضگی فرمائے کہ یہ غریب اس وقت کیوں آیا، تو اللہ کی طرف سے زجر آئے، ڈانٹ آئے۔ فرمایا وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ، ان لوگوں کے ساتھ رہا کیجیے جو صبح شام مجھے یاد کرتے ہیں۔ حدیث میں آتا فرمایا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے صبح شام کے وقت ہی سارے پرندے میری تسبیح کرتے ہیں۔ صبح تو آپ دیکھیں چڑیا، سینکڑوں قسم کے پرندے کتنا شور کرتے ہیں، کتنا ہنگامہ کرتے ہیں، اور آفتاب طلوع اور تھوڑا سا اونچا ہوا تو یہ خاموش ہو جاتے ہیں۔ کیا وجہ ہے؟ خدا بند کریم کی الگ صدا اٹھ کر کے یاد کرتے ہیں، مناجات کرتے ہیں، تسبیح تحلیل کرتے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا درخت کا پتا چٹا، جانور کا ایک ایک انگ، ایک ایک رونگٹا میری تسبیح بیان کرتا ہے۔ اللہ پاک کا نام لیتا ہے ہر پرندہ، ہر چرندہ، کوئی بھی جانور خدا بند عالم کا نام لیتا ہے۔ اسی طرح سے شام کے وقت جب غروب آفتاب کے وقت دیکھیں، جیسا ہی سورج چھپنے کے قریب آئے گا جانور پرندے شور مچا دیں گے، اللہ کا نام لیتے لیتے ایک ہنگامہ کرتے ہیں۔ ہم مسلمان ہیں، ہماری صبح کی ابتدا گانے بجانے سے ہوتی ہے، شام کو دن بھی چھپتا ہے تو گا بجا رہے ہیں، صبح کو جب دن نکلتا ہے اس وقت بھی گانے بجانے میں مشغول ہے یا سو رہے ہیں۔ مسلمان جب صبح کو اٹھتا ہے تو سلف چالے تو اس کے اپنے لوازمات اتنے کہ وہ ختم نہیں ہوتا ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ عنہم مجمعین فرماتے ہیں کہ اگر صبح کی جماعت میں کوئی آدمی نہ آتا ہم یہ سمجھا کرتے تھے کہ وہ تو بالکل منافق ہوگا۔ آج مسلمان کہاں جا پہنچا؟ حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جن صحابہ کے ذمے کی بات نہیں لگائی تھی وہ بھی یہ نہ کر گزرتے۔ بارہا حضور کی خدمت میں جب بھی جنگ کا اعلان ہوتا، جب بھی کسی جہاد کا اعلان ہوتا، عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے آپ کو پیش کرتے۔ حضور فرماتے ہیں آپ کیا کریں گے، تم تو دیکھتے نہیں ہو، تمہیں کیا غم کا پتہ چلے گا۔ علماء نے لکھا ہے جب حضور واپس کرتے صحابہ مسجد میں آ کے بیٹھ کے روا کرتا تھا اور میرے مالک میری آنکھیں نہیں ہے ورنہ میں بھی تیرے دین کے لیے تلوار چلاتا، روا کرتا تھا صحابی۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وفات شریف کے بعد
अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जमाने में जिंदा रहे। फारूक आजम के जमाने में जंग की कादसिया की तैयारी हो रही है। अब्दुल्लाह बिन उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु सहाबिया के अड़ गए और अर्ज करने लगे, अमीरुल मोमिनीन, मुझे जज्बे जिहाद का बड़ा शौक है। और फरमाने लगे, फारूक तुम जानते हो मैं तलवार चलाने के काबिल नहीं, मैं हमला रोकने के काबिल नहीं, मैं हमला करने के काबिल नहीं, मैं जंग में जाके क्या करूंगा, मगर अमीरुल मोमिनीन मेरा तो जी चाहता है किसी तरीके से भी हो अल्लाह की राह में मेरे टुकड़े हो जाए। जो भी शक्ल बने बन जाए, जो भी सूरत बने से बन जाए, मैं जाकर के अपनी जान को कुर्बान करना चाहता है। फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने शौक देकर इजाजत अता फरमा दी। अब्दुल्लाह बिन उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लादीना साहबी जंग कादसिया में जा पहुंचा। सारे सहाबा इकराम हराम है, ये क्या करने आया, ये यहाँ पर क्या करेगा, ये खामखा मरेगा, इसको जंग की मामला दिखाई नहीं देते, हमला नहीं कर सकते, हमला रोक नहीं सकते। अपने काफिले के कमांडर से अब्दुल्लाह बिन उम्मे मक्तूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाने लगे, ओ अल्लाह वाले मुझे झंडा देकर एक जगह खड़ा कर दो, रब अकबर की कसम मेरे टुकड़े तो हो जाएंगे, न मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का झंडा नीचे नहीं होने दो ना। सहाबा ने इस नबीना सहाबी के हाथ में झंडा दे दिया। उलमा इकराम ने लिखा है, जब कुफ्फार को पता चला कि ये तो नबीना खड़ा है, आगे बढ़कर हमले करके अब्दुल्लाह बिन मक्तूम के टुकड़े कर दिए। ये है दिल की बात, ये है नीयत की बात। आज हमारी नीयतें खराब हो गई, आज हमारे एहसासात बिगड़ गए, आज हमारे ख्यालात बर्बाद हो गए, इतनी भी किसी बात का कोई नतीजा बरामद नहीं है। वरना कोई वजह कि जो लोग इस कदर कामयाब हो और हम बिल्कुल पीछे चलते चलेगा। इसी तरह से मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बहुत गरीब सहाबी सैयदना बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बार बार फरमाया करते थे, चार आदमियों ने इस्लाम के लिए सबसे ज्यादा दुख उठाए, बहुत बड़ी मुसीबत उठाई। फरमाया करते थे, मैं मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतने दुख उठाने पड़े, आज से पहले इतने दुख किसी ने नहीं उठाए। सहाबा कहते हैं हुजूर की आंखों में आंसू आ जाया करते थे। हुजूर फरमाया करते थे, लोगों अल्लाह की राह में जितना मुझे सताएगा इतना किसी को नहीं सताएगा। फरमाया मेरी बात कि हैन रूमी को बहुत दुख दिए गए, सलमान फारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बड़ा सताया गया। फरमाया बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को बड़े दुख पहुंचाए गए। कई हदीस शरीफ में आया ये वाकया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल को अपने साथ मिलाया है दुख दर्द सहने और मुसीबत उठाने के सिलसिले। हबश के बाशिंदे हैं, रिबा वालिद का नाम है, मक्के में एक औरत के गुलाम है, उसने उमैया बिन खलद के हवाले कर रखा था। इधर इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत फरमाया, तौहीद का परचम लहरा, अल्लाह के नाम को बुलंद करना शुरू फरमा। उधर बिलाल ने कलमा पुकार दिया। उलमा इकराम ने लिखा है सैयदना बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मालिक उमैया बिन खलद इतना मुतशद्दिद किस्म का काफिर था, लोहे की जिरा पहना कर तपती हुई धूप में लिटा देता। गरम गरम लोहे की जिरा पहनी हुई है, वो तपी हुई है, पसीने तो क्या बदन की खाल जल रही है, और सामने खड़ा होकर के कहता है बिलाल बाज आ जाओ, अल्लाह की तौहीद को तरक कर दे, इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को मानने का इरादा तरक कर दे, मैं तुझे छोड़ दूंगा। लेकिन बिलाल हर बात के जवाब में फरमाते अल्लाहु अहद, वो एक है, मैं कई किस तरह बना।
آج میرے تیرے کلمہ پڑھنے کا کیا کمال ہے؟ آج تو سارا جہان مسلمان بنا پھرتا ہے، آج تو سارے لوگ جنت کے ٹھیکیدار بنے پھرتے ہیں، آج تو بھائی کی کنجیاں ہم لوگ جیب میں لیے پھرتے ہیں، مگر خدا کی قسم بلال نے اسلام کا اظہار کیا، ادھر مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے، گرم گرم ریت پہ لکھاتا ہے، سینے پہ پتھر کی تکان رکھ دیتا ہے، یہاں سے آب آب کی آواز بلند ہوتی ہے۔ علماء کرام نے لکھا ہے مکی کی بڑا بڑے نامور چادری شام کو آتے اور بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پاؤں باندھ کر پوری طاقت سے کوڑے مارے جاتے تھے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرے گلے میں رسی ڈال کر مکی کے لڑکے مجھے گلیوں میں گھسیٹے پھرا کرتے تھے، میری کمر کا چمڑا ادھڑ گیا۔ کلمہ تین حضرات کا پڑھنا تھا، ان لوگوں کا اللہ تبارک و تعالیٰ کو ماننا تھا، امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ کر پہ دکھ اٹھائے، ان پریشانیوں کے ساتھ مل کر اپنی زندگی بسر فرمائی۔ ایک ایک وقت میں طریقے مارنے والے رہتے تھے اور یہ تکلیف اٹھانے والا اٹلا دلال ہوا کرتا تھا۔ سارے کہتے ہیں اگر ہم اتنی جانور کو مار دیتے وہ مر جاتا۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں ایک دن جب ادھر سے گزرا، میں نے یہ خود بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حالت دیکھی، سینے پہ بہت بڑی پتھر کی چٹان ہے، کمر کے نیچے دہکتے ہوئے کولے اور شعلے ہیں اور ایک بالش کے برابر زبان باہر لٹکی ہوئی ہے، ایک بالش زبان باہر لٹکی ہوئی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں نے کہا نامور خدا کا بندہ، امیہ ابن خلف کہنے لگا تو نے اس کو بگاڑ رکھا، یہ خدا کو ماننے والا بنتا، میں اس کو ماننے کا مزہ چکھاؤں گا۔ جب اس نے یہ بات کہی تو مزہ چکھاؤں گا، بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان جوش میں آ گیا، ادھر زبان باہر لٹکی ہوئی ہے، ادھر سینے سے پتھر کی بہت بڑی چٹان ہے، ادھر کمر کے نیچے بیٹھتے ہوئے کوئلے اور شعلے ہے، ادھر سارے مکے کی بڑا بڑا رئیس مل کر کے رگ رگ میں کانٹوں سے بھو رہے ہیں۔ امیہ کہنے لگا آج تجھے مزہ چکھاؤں گا، آج یا تو مر جائے گا اور یا اللہ کو ماننے کا ارادہ ترک کر دے گا، اللہ کی توحید کو چھوڑ دے گا۔ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یقین ہو چلا اب تو یہ میرا آخری وقت آ گیا، اب میں زبان نکال بیٹھا ہوں، اب تو میری حالت بری ہو گئی ہے، اب برداشت کی طاقت نہیں رہی، اب یقین ہو چلا میرا آخری وقت ہے۔ بس اللہ کی حضور میں التجا کر دی اے خدا خالق ہے کون اے خدا سر قلب سر جہاں، اور میرے پروردگار میرے دل کی کیفیت کو تو ہی جانتا، تو زمین و آسمان کا مالک ہے، تو قطرے قطرے کا مالک ہے، تو ذرے ذرے کا مالک ہے، تو ایک ایک پتے پتے کا مالک ہے، اور میرے معبود تو جانتا کہ نام کی وجہ سے میں کتنے دنوں سے نہر کھا رہا ہوں، اور میری معبود میں اپنے قدم کو ڈگمگانے نہیں دوں گا، میں پھسلنے نہیں دوں گا، ساری عمر میری اسی طرح مصیبت میں کٹ جائے، میری پریشانی میں کٹ جائے، نہ گھبرانے والا نہیں، اللہ کی توحید کو نہیں چھوڑوں گا، مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دامن نہیں چھوڑوں گا۔ اور اعلان کر دیا اور فرماتے ہیں جو تیری مرضی ہو وہ کر میرا حال، اس میں ثابت قدم ہوگا بلال۔ اور میرے پروردگار میں تیرے امتحان میں تیری مہربانی سے پورا اتروں گا، تیری آزمائش میں پورا اتروں گا، میرا جو حال بھی بنے وہ بن جائے، مجھے اس کی کوئی کروا نہیں۔ اور کہتا ہر رگور
میں کہاں سے چپ گئے، اور جس طرح ہو سکی زائد مجھے کانٹوں کی پرواہ نہیں، میری رگ رگ میں کانٹے چپ گئے، میرے سینے پہ پتھر کی کٹان ہے، میں زبان سے بول نہیں سکتا، تو میرے دل کی دھڑکنوں سے واقف ہے، اور میرے پروردگار کری نہیں فرما، میرا ایمان مضبوط فرما، میں بالکل بھی اس مصیبت سے گھبرانے والا نہیں۔ کتنا مضبوط ایمان ہے۔ آج لوگ صحابہ کرام کے بارے میں بیٹھ کر کے گلے کرتے ہیں، شکوے کرتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں۔ خدا کی قسم نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے ان لوگوں نے حضور کی وجہ سے توڑے کھائے، مار کھائی، تمڑے ادھیڑ دیے گئے۔ سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دل میں دو دعائیں کر دی، دو تمناؤں کا اظہار کر دیا، دو حسرتوں کا اظہار کر دیا۔ آواز ہوتی ہے تو جمال اپنا مجھ کو دکھا، اور یا رسول پاک سے مجھ کو ملا ہے، اور میرے مالکی میں تیرا دیدار کر کے دنیا سے رخصت ہو جاؤں، میں کامیاب ہو جاؤں۔ نہ کہا کر، بڑی مار کرتی ہے۔ بلال کی آنکھیں میں آنسو آ گئے، فرمانے لگا ابو بکر چوٹ مجھے لگتی ہے، رگیں میری توڑ دی گئی، چمڑا میرا جلا دیا گیا، مجھے کا کچرے کی چٹانوں کے نیچے دبایا جاتا ہے، گرم گرم میرے کی سرا پہ لا کر لٹایا جاتا ہے۔ پر ابو بکر کیا بتائے، جب وہ ذات سامنے آتی ہے زور سے اعلان کرنے پر مجبور ہو جاتا ہوں۔ سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اللہ پاک نے دعا قبول فرما لی، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو ملاقات کا ذریعہ بنا دیا۔ ایک دن مار رہا تھا، گردن کو کون رکھ کر کے دبایا ہوا۔ اب مسلمانوں کبھی تو سوچا کرو کہ صحابہ کرام کو کتنی مار کھانی پڑی، اس پر بھی صبر نہیں آیا کہ سینے پہ اتنا بڑا پتھر رکھا ہوا ہے، نیچے دبا ہوا ہے، جب آگ کی رت لگائی، انگلیاں نے آگے بڑھ کر بلال کی گردن پہ پاؤں رکھ کر کھڑا وزن دے دیا۔ بلال کی آنکھ سے باہر نکل آئے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا، فرمایا ظالم نہ مار خدا کا بندہ، قاتل سے خرید لے۔ صدیق اکبر نے فرمایا ہاں میں خرید لے آیا۔ غلام کے بدلے میں غلام دیا، روپیہ بھی دیا۔ سیدنا بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے یہاں سے نکل کر صدیق اکبر نے آزاد فرما دیا۔ اس قسم کے تقریباً کافی سارے غلام ہیں جو مصیبت زدہ تھے، جو دفع کے مارے ہوئے تھے، جو پریشانیوں کے مارے ہوئے تھے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے مال دے کر خرید کر ان کو آزاد فرما۔ بلال آزاد ہو گئے۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مدینے پاک کی ہجرت فرمائی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خرچ کے لینے دینے کے سامان تر ذمہ داری بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تھی۔ یہی غلہ لاتے، یہی گھر کا کھابہ سامان لاتے، یہی قیدہ فلک لاتے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی خدمت گزاری بلال کرتے۔ آج اگر ڈپٹی کمشنر کا دہلی ملازم ہے تو وہ عقل کرتا ہے، گورنر کا ملازم ہے وہ عقل کرتا ہے، صدر کا ملازم ہے وہ کہتا ہے خبردار سنت کے بعد کہنا میں صدر کا ملازم ہوں۔ خدا کی قسم بلال تیری ڈیوٹیاں تو ہاتھ کے قربان ہو جائے، تو تالی کملی والے کا ملازم نہیں جانثار ہوا، خادم اور غلام ہے۔ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رات شریف میں تشریف لے گئے، جنت کی سیر فرما رہے ہیں۔ حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے ایسا معلوم ہوا جیسے میرے آگے سے چلتا ہو۔ میں نے پوچھا جبریل میرے آگے کون ہے، کس کے پاؤں کی آہٹ ہے؟ جواب ملا یہ آپ کا غلام بلال ہے، بلال جنت میں چل رہا ہے۔
حضور نے تشریف لا کر کے پوچھا بلال تو ایسا کون سا عمل کرتا ہے کہ جنت میں میرے سے آگے آگے چل رہا تھا؟ عرض کی یار تو کوئی ایسا عمل نہیں، اتنی بات ہے دن ندی میں یا رات میں وضو کرتا ہے کہ 2 رکعت نماز تحیت الوضو پڑھتا، ہر طرح کی خرچے کی ذمہ داری مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں جتنے مہمان آتے، جتنے باہر کے لوگ آتے، حضور فرماتے بلال فلاں سے قرضہ لے کر کھانا کھلا دے، فلاں سے قرضہ لے کر کے کپڑا پہنا دے، فلاں دیوا پہ لے کر دلاؤ، فلاں مسکین اور محتاج کے لے کر کے دلاؤ۔ ایک یہودی سوتا تھے جن گزر کے قرضہ میں تو لیتے اور ادائیگی کی صورت نہ بنی۔ بلال فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں اذان دینے کی تیاری کر رہا تھا اور وہ یہودی آیا، مجھے گالیاں بھی کہنے لگا بلال 4 دن مہینہ ختم ہونے میں باقی ہے، یا تو سارا قرضہ تو نے چکا دیا ورنہ تجھے پھر غلام بنا لوں گا۔ بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، عرض کے یا رسول اللہ پیسہ یا قرضہ ادا کرنے کی صورت پہ کوئی دلیل نہیں، اور یہ مطالبہ کر رہا، دھمکی دے گیا، گالیاں دے گیا، میں چھپ جاتا ہوں، وہ نکل مانگے گا، جب کہیں سے کچھ اللہ تعالیٰ اخبار مہیا کر دیں مجھے اطلاع کر دینا، میں آ جاؤں گا، حضور میں اجازت دے دی۔ بلال رات کو اٹھے، تلوار لی، جوتا پہنا اور نکلنے کے لیے تیار تھے کہ ایک آدمی کو حضور نے بلایا، فرمایا بلال کو بھی اللہ کے مدینے میں بلایا ہے۔ بلال فرماتے جب میں پہنچا تو 4 ویٹیاں میاں سامان کی لگی ہوئی حضور کے دربار میں بیٹھی، فرمایا بلال لے جاؤ جا کر کے کوئی قرضہ ادا کرائے، جب عقابت جائے اسے واپس لے آؤ۔ بلال فرماتے ہیں میں تمام کا تمام سامان لگا لیا، اونٹنیوں کو یہودی کے پاس لے گیا، اس کا سارا قرضہ چکا کر واپس آیا۔ اسی نے فرمایا کچھ بتا دیے، میں نے عرض کیا مختصر کا سامان ہے، فرمایا اسے بھی اللہ کی راہ میں تقسیم فرما دے، تقسیم کر دیا۔ اللہ تعالیٰ نے گبادان کا حکم دیا، سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کی مسجد کے مؤذن بنے، اور سفر میں حضر میں جہاں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے بلال اذان دیا کرتے تھے، اس لیے فرمایا سید المؤذنین ہے، تمام مؤذنوں کے سردار ہیں بلال۔ اور مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اتنا گہرا تعلق تھا، اگر ایک حدیث میرے تیرے دل میں بیٹھ جائے، ایک حضور کا فرمان اور ارشاد ہمارے دماغ میں بیٹھ جائے تو بہت بڑی بات ہو سکتی ہے۔ ارشاد فرمایا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں کوئی چیز کھانے کی اتنی تھی جس کو بلال دگر میں چھپائے ہوئے تھے، حضور فرماتے ہیں اللہ پاک کی قسم میں اور بلال نے اس اتنے مختصر کے کھانے پر 30 دن گزارے، 30 دن گزارے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مختصر کے کھانے پر 30 دن گزارے۔ اللہ کے نبی نے ان دکھوں سے اپنا وقت گزارا، صحابہ کرام نے نہایت ہی پریشانیوں کو ساتھ اپنے وقت کو بسر فرمایا، لیکن دین متین کے بارے میں یہ حضرات بڑی اونچا مقام رکھتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت قریب آ گیا، جہاں اور صحابہ مجمعین تھے، جہاں صحابہ نے بحال ہو گئے تھے، وہاں بلال حبشی کی کبھی بری حالت تھی کہ دوبار میں سطرے مارنے لگے، اور میرے آقا کیسی گزارا کرے گا، کیوں کر جیا کروں گا، میں کہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہتے جاتے اشارہ کیا کرتا تھا، اب اشارہ کس کی طرف کیا کروں گا، بلکہ رہتے ہیں اور فرماتے ہیں لن تلدنی امی، میں تو پیدا ہونا ہوتا تو اچھا تھا، اور میری اماں مجھے بچپن میں مار لائی تھی، میں یہ جدائی کا صدمہ نہ اٹھاتا۔
जंगलों को निकल गए सहाबा इकराम, परेशान हो रहे जा सहाबा इकराम। बिलाल हब्शी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की इतनी बुरी हालत हुई तो मदीने पाक छोड़ कर चले गए। मुझको यहाँ देखा नहीं जाता, मुझसे वहाँ गुजारा भी किया जाता। शाम में जाकर के डेरा बांध दिया। कुछ दिनों के बाद हमने इमामुल अंबिया नबी किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत दीदार हुआ। फरमाया मैं जफ़ानी या बिलाल, बिलाल क्या जुल्म कर बैठे हो, दूर चले गए, अब तो मुलाकात के लिए नहीं आते। बेदार हुए सैयदना बिलाल रज़ियल्लाहु ताला, तड़प उठे। मदीना आलिया ने तशरीफ लाए, आस्ताने में पर पहुंचे। हसनैन करीमैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा को पता चला, बड़े बड़े आए, फरमाइश की कि अजान दे दो, अजान दो। उलमा इकराम ने लिखा जब लादुमे की फरमाइश पर बिलाल हब्शी ने अजान देनी शुरू की। सारा मदीना दार निकला और औरत मर्द रखते हुए चले आ रही हैं। हुजूर के जमाने की अजान आ गई, चलो शायद ज़ियारत नसीब हो जाए। उलमा ने लिखा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद मदीने में मर्द औरत जितने आग रहे इतने कभी नहीं रोए थे। बिलाल अजान देते देते बेहोश हो गए, फिर चले गए और अमीर मोमिनीन सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला ने तो इजाजत ली कि मैं बकाओ जिंदगी जिहाद में गुजारना चाहता हूँ, अल्लाह की राह में जंग करने में गुजारता है। अब मैं तलवार लेकर दीन हक पे गालिब कराते कराते मैं चाहता हूँ कि मेरे टुकड़े हो जाए। والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه। اللہ نے فرما دیا یہ صادقین اولین ہے، یہ پہلے ایمان لانے والے ہیں جن کو سمرے ادھر گئے، جن کو مکے کی گلیوں میں گھسیٹا گیا، جن کو گڑی مار کری، بدر میں شریک ہوئے، حنین میں شریک ہوئے، ہر جنگ میں بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے۔ مکے میں انہیں اپنے گھوڑے کو تانی چلا رہا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ادھر سے گزر ہوا۔ حضور نے فرمایا کیا کر رہا ہے؟ کہنے لگا گھوڑے کے تکڑا کر رہا ہے، اس پہ چڑھ کر نعوذ باللہ تجھے قتل کروں گا، اس پہ چڑھ کر تجھے قتل کروں گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا انشاءاللہ میں ہی تجھے قتل کروں گا۔ چنانچہ کہتے ہیں بدر کے میدان میں جانا نہیں چاہتا تھا، ابو جہل بڑی مشکل سے آر دلا دلا کر دوپٹہ سر پہ ڈالا، چوڑیاں لے کر آیا، بزدل ہو کے یہاں بیٹھ جا، بڑی مشکل سے آیا اور مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جب قریب پہنچا تو حضور نے ذرا سی قمچی لے کر چھری لے کر کمر کو لگا دی۔ علماء نے لکھا ہے کہ اتنا تیرتا تھا، اتنا ریڑھتا تھا جیسے گلا دیوتا ہے۔ مکی کے کافروں نے کہا کمینوں اتنا چیختا ہے، لوگ کٹو پڑے تجھے تو ضرور کی طرح خراش ہے۔ آئے کافر کے میں سے میرے آقا مولا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا الفاظ نکلتے ہیں۔ امیہ بن خلد کہتا مکے والا مجھے شرم نہ دلاؤ، مجھے آر نہ دلاؤ، میرے زخموں کو نمک نہ چھڑکو، ٹھیک ہے؟ اور ایک کی دائیں کٹے ہوں گے، کسی کی گردن کٹی پڑی ہے، کسی کی کان کٹی پڑی ہے، مگر تمہیں یہ بھی معلوم ہے کسی کو صدیق نے مارا، کسی کو فاروق نے مارا، کسی کو تلوار سے دھار نے مارا، کسی کو ابو بکر بن جرہ نے مارا، کسی کو عثمان نے مارا، تمہیں معلوم دیا مجھے امام الانبیاء نے مارا۔ مجھے اتنی تکلیف ہے، اگر میری تکلیف کو پورے عرب پہ تقسیم کر دیا جائے تو میں ترغیبہ کی قسم سارے مر جائیں۔ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا میدان جنگ سے بھاگ رہا ہے، فرمایا جاؤ گے کہیں؟ یاد ہو میرے مکے میں تیرا گلا گھونٹنا، وہ بھی پتھر رکھا کرتا تھا، جاؤ گا کا آگے بڑھ کر بلال نے امیہ کو قتل کر دیا۔ کیا یہ کر رہا تھا کہ ان حضرات نے
काम किया। हम जुबानी लपलपी सारे करते हैं, काम करने वाले लोग मर गए। कुरान करीम ने लोगों की तारीफ की जो सादिकीन अव्वलीन मुहाजिरीन अंसार में से है, ये इनकी इत्तबा करने वाले। फरमा रजी अल्लाह फरमाते हैं मुहाजिरीन में से हो, अंसार में से हो, ये उनकी ताबेदार गुलामी करने वाले लोग। अल्लाह फरमाते हैं मैं उनसे राजी व मुझसे राजी तजरी खालिदीन फीहा अबदा। मैंने तैयार कर रखी है जन्नत इन लोगों के लिए जिसके नीचे नहरें जारी हैं और हमेशा ये लोग उसमें रहेंगे। फरमाया ज़ालिकल फौज़ुल अज़ीम, ये सबसे बड़ी इन लोगों की कामयाबी है। कुरान करीम ने सहाबा किराम की तारीफ की, सादिकीन में से बताया, अव्वलीन में से बताया, मुहाजिरीन और अंसार में से बताया और अपनी रजामंदी का तमगा सहाबा किराम के सर तो उड़ा दिया। फरमाया लोगो तुम अपना फिक्र करो, अपनी बात करो, तुम मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यार और जामिसारे की बात ना करे। ये मुझसे राजी हो, मैं इनसे राजी हो गया, तुम इनके कुछ ना कहो। दाजे ने अपनी शादक्ति के मारे हुए, मुसीबतों के मारे हुए जब तक सहाबा किराम का गिला ना कर ले उस वक्त तक इनकी इबादत मुकम्मल नहीं हो। ये भी कोई मतलब है, ये भी कोई दीन है, शुक्र करना, गिला करना और उसको इबादत समझना। दुनिया का कोई नजर ऐसा नहीं जिसमें गालियां देना इबादत समझा जाता। आज दुनियादार लोग, खालिश पसंद लोग अहले दौत की आड़ लेकर, हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मोहब्बत की आड़ लेकर, वरना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाली बात इनके पल्ले काम की है। अली ने मिर्तजा में कभी एक नमाज कज़ा नहीं की, इंशाअल्लाह इन्होंने पढ़ी कभी नहीं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में नशे वाली चीज को कभी हाथ नहीं लगाया और यहाँ बैरे का दायरा भंका कर आ जाते। उन्होंने कभी भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमानी से सरताबी नहीं की और यहाँ दिल भी मुखालफत है। कोई चीज भी नहीं मिलती न अहले बैत से, न सहाबा किराम से, न हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। आज ये करना चाहता हूँ कि हम तो उन लोगों में से हैं, इकराम करो सबका, अहले बैत की गुलामी करो, सहाबा किराम की गुलामी करो, इनके नक्शे कदम पर चलो। मेरा ईमान और यकीन है अल्लाह ताला फिर हजरात के ताबेदारी में अगर खुमार कर देगा तो जन्नत के तमज़े दुनिया ही में मिल जाए, दुनिया ही में अल्लाह की तरफ बिशारत आने लगेंगी और वो सामने आ जाएगी। वो दिल ही क्या है, ये दिल ही क्या है कि जिस दिल में दिल न हो, और वो दिल ही क्या है कि जिस दिल में तू न हो। अपने दिलों को अल्लाह वाले लोगों से की याद से आबाद रखो, उनके नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करो। अल्लाह पाक मुझे और आप सबको तमाम सहाबा किराम की गुलामी नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मीयिल हाशिमी व अला आलिहि व असहाबिहि बर्रकिल किराम। या अल्लाह हम सब के मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा किराम की अजमत नसीब फरमा, अहले बैत की अजमत नसीब फरमा, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबारे की उज़्ज़त और इकराम कर मुझे तौफीक अता फरमा। या अल्लाह हम सब के सत्ता में फिल नाम तक का दीनदार बना, आना न ताला फला फैसला की तौफीक अता फरमा। शहर में तुम्हारी बीमार अल्लाह ताला से बिला करे खुदा बंदे करीम मुझसे सेहत तो कामिला अता फरमाए। बेशुमार ले गए दुआओं के लिए ताला कामतन की बिजली बना दे, इलाही आलमीन इजरा के बता दे, बिखरे के मिला दे। या अल्लाह सब मर्दार से जो परेशानियों को दूर फरमा, इलाही इनके दिल की तमन्नाओं को पूरा फरमा दे, इनके दिल की दुनिया को खुशियों से आबाद फरमा दे। या अल्लाह हर शर से, हर कितने से, हर हादसे से हम सबको अपनी अमान रखने तला में जगह अता करना, अपनी हिफाजत में जगह अता करना। या अल्लाह मरते ज़कत ईमान को दौलत अता करना, हम सब की बख्शिश और नफ़रत फरमा। सल्लल्लाहु अला हबीबी मुहम्मद व आलिहि व सहाबिहि अजमाइन व रहमत। अगली वीडियो देखना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।